अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे। आज एक नई वीडियो और नए इन्वान के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी आज की वीडियो का इन्वान है, क्या जमात में ज़ोहर और असर, मगरिब और इशा की नमाजें जमा करने का हुक्म है, और अगर है तो इसको हदीस और सुन्नत से वाज़िया करें। तो इंशाल्लाह आज इसी के बारे में बात करेंगे कि किन हालात में ज़ोहर, असर और मगरिब इशा की नमाजें जमा की जा सकती हैं, और कुरान, हदीस और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से इसका क्या सबूत मिलता है, और ये समझना क्यों जरूरी है कि इसके इल्म से हमारी इबादत में आसानी और इस्तिकामत आ सकती है। सबसे पहले अल्लाह पाक कुरान मजीद में सूरह निसा में फरमाते हैं, और जब तुम जमीन में सफर कर रहे हो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं कि नमाज को कसर कर दो, अगर तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें तकलीफ पहुंचाएंगे। इस आयत से ये मालूम होता है कि सफर की हालत में नमाज से कसर और जमा की जा सकती है। फिर सूरह बकरा में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अल्लाह ताला किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। इस आयत से ये असूल निकलता है कि दीन में आसानी है, और जब कोई दुश्वारी हो तो दीन में सहूलत दी जाती है। अगर आजकल के दौर में किसी को ये बात समझा दी जाए कि नमाज़े कसर या नमाज़े जमा की जाती हैं, तो वो आप पे फतवे लगाना शुरू हो जाते हैं। ये फलां दीन से है, ये फलां फिरके से है। आप दीन को देखें, आप फिरके को क्यों देख रहे हैं? आप इंसान के पीछे क्यों चल रहे हैं? आप अपने दीन को देखें, आपका कुरान क्या कह रहा है, नबी की सुन्नत क्या कह रही है, आप उसको देखें। आप किसी की जुबान पे मत जाए। इसीलिए कहा है ना कि कुरान मजीद को खोलें और पढ़ें, आपको खुद समझ आएगी, आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आजकल कहा जाए कि नमाजें जमा की जाती हैं, तो कहा जाता है कि क्यों जमा करें जब हम पढ़ सकते हैं। तो इसका एक ही जवाब है, जब अल्लाह ने आसानी पैदा की है तो हम उसको क्यों ना अवेल करें। अल्लाह पाक ने आसानी रखी है तो उसको अवेल करना चाहिए। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म से लोगों को इबादत के बारे में बताया, तो सहाबा के अंदर एक ऐसा जज्बा और ऐसा जोश आ गया कि वो लोग जंगलों की तरफ निकल गए और अल्लाह ताला को ढूंढने निकल गए और अल्लाह ताला की इबादत के लिए निकल गए। उनके घर, उनकी बीवी, उनके बच्चे, उनको कोई होश नहीं। तो इस पर भी अल्लाह ताला ने कहा कि आप लोग घर बार के साथ दीन को लेकर चलो, ना कि अकेले गुम हो जाओ। तो अल्लाह ताला ने जब दीन में आसानी पैदा की है तो हम उसको अपने लिए क्यों मुश्किल बनाएं? हमें दीन पर अमल करना है, उसकी सख्ती को देखकर छोड़ना नहीं है। दीन को आसान बनाएं ताकि लोग दीन में आए। दीन को मुश्किल मत करें कि लोग इससे दूर भागें। इसकी एक दलील एक हदीस से भी मिलती है। सही मुस्लिम की हदीस है 705। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर खौफ और बगैर सफर के मदीना में ज़ोहर और असर को और मगरिब और इशा को जमा करके पढ़ाया। अब इस हदीस से ये मालूम होता है कि सफर के अलावा भी जरूरत पड़ने पर नमाजों को जमा किया जा सकता है। जैसा कि अगर कोई काम है जो आपकी उस नमाज के टाइम में आ रहा है तो आप उनको जमा कर लें। ये आसानी है हमारे लिए, जो हमारे नबी हमारे तक पहुंचा कर गए हैं। फिर हम कौन होते हैं कि इसको कहें कि ये गलत है, या हमारे पास टाइम है तो हम पढ़ें। आप जो प्रेशर में आके नमाज पढ़ेंगे, किसी के डर में, दबाव में आके नमाज पढ़ेंगे, या आप अपने ऊपर कोई खौफ तारी करके नमाज पढ़ेंगे कि फलां काम करना है, फटाफट नमाज पढ़ लूं, उस नमाज से बेहतर है कि आप आसानी के साथ और वाजिब मिकदार के वक्त में ज़ोहर के साथ नमाज को मिला लें या इशा के साथ मगरिब को मिला लें। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस 706 में इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत पर सख्ती ना करो, इसलिए मैंने इन्हें जमा की इजाजत दी है। अब आप कौन हैं जो ये कहते हैं कि नमाज जमा ना करो? मुझे समझ नहीं आती क्यों ना जमा कर, जबकि हमारे नबी ने इजाजत दी है। हाँ, फजूल में मत करें कि अब आपने एक रूटीन बना ली है, उस चीज को मत फॉलो करें। अगर आपके ऊपर
کوئی ایسا وقت آ گیا ہے کہ آپ عصر کے ٹائم اویلیبل نہیں ہیں، آپ اس کام میں بہت زیادہ مصروف ہیں، تو آپ جمع کریں۔ جب آپ کو اجازت دی گئی ہے، دین میں اس چیز کی اجازت ہے، تو اگر آپ نہیں پڑھتے تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ صحیح کر رہے ہیں؟ اس لیے واضح ہوتا ہے کہ اسلام میں دین رحمت ہے، زحمت نہیں۔ ہم نے خود اس کو زحمت بنایا ہے۔ رحمت کا مطلب ہے جس میں آسانی ہو، تنگی نہ ہو، اور ضرورت کے وقت آسانی کی اجازت دیتا ہے یہ دین۔ تو ہم کیوں لوگوں کی باتیں سنتے ہیں؟ ہم دین کو کیوں نہیں پڑھتے؟ دین کو فالو کیوں نہیں کرتے؟ اپنی کتاب کو، اپنے خدا کو اور اپنے نبی کی باتیں کیوں نہیں سنتے؟ ہم لوگوں کے پیچھے چل رہے ہیں، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے وہ کہا۔ نہیں، آپ دیکھیں کہ آپ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عملی زندگی سے مثالیں ملتی ہیں۔ حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظہر، عصر کو جمع کیا اور مغرب اور عشاء کو جمع کیا۔ سفر کے دوران بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسا اوقات نماز کو جمع فرماتے۔ مدینہ میں بھی بغیر کسی عذر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نمازوں کو جمع کیا تاکہ امت پر آسانی ہو۔ یہ سارے کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیے تاکہ کوئی عذر باقی نہ رہے۔ تو ہم اس آسانی کو چھوڑ کر اپنے لیے فضول کی مشکلات کو لے کر کیوں بیٹھے ہیں؟ جہاں پہ آپ کو آسانی دی گئی ہے وہاں پہ آسانی کے معاملات کے ساتھ چلیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے میرے مالک اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے ہدایت دی، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے عافیت دی، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے اپنا دوست بنایا، اور جو نعمت تو نے ہمیں عطا کی ہے ان میں برکتیں دے، اور ہمیں ہر شر سے محفوظ رکھ میرے مالک۔ اے میرے مالک اللہ، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا۔ اے میرے مالک اللہ، اے دلوں کو پھیرنے والے مالک اللہ، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ ارحم الراحمین، اس فتنہ کے دور میں بہت زیادہ دین میں رد و بدل کی جاتی ہے، بدعات کی جاتی ہے۔ میرے مالک اللہ، ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کس راستے پر چلیں۔ ارحم الراحمین اللہ، اپنی ذات، اپنے دین، اپنے نبی کی سنت کے مطابق ہمیں عقل اور شعور عطا کر کہ ہم کسی کے فضول بتائے ہوئے دین پر نہ چلے بلکہ تیری کتاب اور تیرے نبی کے راستے پر چلے۔ میرے مالک اللہ، اپنی طرف سے حکمت عطا کر، اپنی طرف سے وہ علم عطا کر جس میں صرف اور صرف سچائی ہے میرے مالک اللہ، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ارحم الراحمین، ہم کسی کے دین پر نہ چلیں، ہم صرف آپ کے اور آپ کے نبی کے دین پر چلیں۔ میرے مالک اللہ، کسی کو دیکھ کر اپنے دین کو نہ بدلے۔ اللہ پاک ہمیں قرآن کی اتنی سمجھ عطا کر کہ ہمیں دوسروں سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ ارحم الراحمین، ہمارے ذہنوں کو کھول، ہماری زبان کی گرہ کو کھول، ہمارے دل کے اندھیروں کو دور کر۔ میرے مالک اللہ، اپنا نور عطا کر۔ جب تیرا نور پہنچ جائے گا میرے مالک اللہ، کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی میرے مالک اللہ۔ ہمارے لیے آسانیاں کر، ہمیں قبول فرما۔ اللہ پاک، جو دعائیں مانگی ان کو قبول کر، وہ سنا جو بتایا میرے مالک اللہ، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دنیا میں بھی اپنے نام کے ساتھ زندہ رکھ اے میرے مالک اللہ، آخرت میں بھی ہمیں اپنے نام کے ساتھ اٹھائے۔ یا اللہ، یا ارحم الراحمین اللہ، اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ اگر کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھا کریں، اور اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو بھی بتایا کریں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ جو بات آج آپ کو سمجھ آئی ہے وہ دوسروں کو بھی سمجھ آ جائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔